बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। टुडे विद दस्ता बुखारी के आज के रोड शो के साथ हाजिर खिदमत हूँ और हम जा रहे हैं उकाड़ा और हम तकरीबन पहुँचने वाले हैं। अभी उससे पहले जब हम निकले तो बहुत सारे टेलीफोन्स और बहुत सारी चीज़ें जो है वो पेंडिंग थी, वो करने के बाद और मेरे साथ मेरा हमदम, मेरा साथी, मेरी बाजी जो हमेशा मेरे हर एक प्रोग्राम में मेरे साथ होती हैं, बाजी वडेरी। और अब तो ये माशाल्लाह मेरी कलीग बनने वाली हैं और बहुत जल्द जो है पंजाब असम्बली में एज ए MP हम इकट्ठे होंगे और ये हमारा साथ एक लंबा चलेगा इंशाल्लाह ताला। बाजी कितने हो, नज़र नहीं आ रहे? इधर से आओ ना, इधर नज़र नहीं आ रही। ये मेरी बाजी और ये वो बड़ों में से हैं और उन बड़ी शफीक बाजियों में से हैं जो हमेशा, जिनके अलावा शायद मैं किसी के साथ कभी भी बाहर नहीं निकली। और अभी मुझे सभी साहब का फ़ोन आया, उन्होंने कहा किसके साथ जा रही हो? मैं कहा जी बाजी वडेरी के साथ। और तो आपको पता मैं किसी और के साथ जाती नहीं हूँ। और बाजी का जो है वो बेटा भी है, मियाँ इमरान जावेद साहब, वो भी इंशाल्लाह ताला इलेक्शन लड़े हैं लाहौर से और अल्लाह पाक उनको भी एक बड़ी सुनहरी कामयाबी अता फरमाएगा। सो हम तकरीबन जो है वो स्टेडियम के करीब करीब पहुँच गए हैं और बाकी गुफ्तगू अब जाके स्टेडियम में होती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, हम इस वक्त जो है वो पत्तों की जो है वो हम क्रॉस कर रहे हैं और इस वक्त ता हद्दे नज़र जो है वो सिर्फ गाड़ियां हैं और इस्तकबाल है। गालिबन हमसे आगे मैडम का इस्तकबाल हो रहा है और यहाँ पर अब हमें नहीं पता कि हम कितनी देर खड़े रहेंगे। ये सामने अगर मैं आपको दिखा सकूँ, ये बड़ा खूबसूरत जो है वो ये भी जलसा का, और अभी जलसा का दूर है बहुत, ये ज़हन में रखिएगा। अभी जलसा का जो है वो शुरू नहीं हुआ और ये माशाल्लाह वो है जिनको बड़ा शौक़ था मुस्लिम लीग नून की इलेक्शन कैंपेन देखने का और जिन्होंने कभी इतने बंदे जो हैं वो अपने घर के बाहर नहीं देखे होंगे, उनको जो है वो उनको आज नज़र आएगा कि जब शेर निकलते हैं तो फिर क्या होता है। और अल्हम्दुलिल्लाह ताला पूरा पंजाब, पूरा इस वक्त अगर मैं कहूँ कि इस रोड के ऊपर सवाए नून लीग के आपको कोई और नज़र नहीं आएगा इस वक्त, ये आलम है। और इंशाल्लाह ताला यही जज्बा आपको 8 फरवरी को जो है वो नज़र आएगा जब लोग लाइनों में लग के इंशाल्लाह ताला नून लीग के लिए, शेर के लिए वोट डालेंगे। जी वेलकम बैक। और हम जलसा गाह से निकल आए हैं। मैडम ने बहुत ही खूबसूरत तकरीर की, हमेशा की तरह जो वो करती हैं, और बड़ी मुश्किल हुई हमें जलसा गाह में पहुंचने के लिए बिकॉज़ एक पुलिस वाले भाईजान जो है उन्होंने बहुत ही मेहरबानी फरमाई कि उन्होंने हमें गलत रास्ता बता दिया और उसके बाद फिर गलियों के अंदर से, महल्लों में से गुजरते हुए हम पता नहीं कैसे स्टेडियम पहुँच गए। बहरहाल शुक्र है कि टाइमली पहुँच गए थे। और उसके बाद स्टेडियम बहुत खूबसूरती से सजा हुआ था और बाजी ने मुझे बहुत पहुँचाया आज। बाज के हमारी आज अखीर हो गई है और हमारी जो डेली वॉक की कोटा है उससे ज़्यादा वॉक फरमा ली है हमने आज। और वापसी पे भी फिर हमारे साथ यही हुआ कि वापसी पे भी अब हमारी गाड़ी कहाँ थी, हम कहाँ थे। और उसके बाद मेहरबानी की पुलिस वाले जो है वो 2-3 भाई हमारे थे, उन्होंने हमें जो है स्कॉट करके हमें गाड़ी तक पहुँचा दिया और फाइनली हम गाड़ी में बैठ गए। जलसा गाह से पहुँचने से पहले जैसे मैंने कहा कि ये शायद हर चीज़ में अल्लाह पाक की एक मसलियत और जो है वो बेहतरी होती है जो शायद इंसान को समझ में नहीं आती। अगर मैं जो है वो सीधे सीधे स्टेज वाली साइड पे पहुंच जाती तो वो जो गली मोहल्लों के अंदर जोशो जज्बा था, जो लोग जो है वो टोलियों की शक्ल में पूरे शहर के अंदर जलसा गाह बना हुआ था, वो हमें देखने की जो है वो शायद हमें ना मिलता देखने को। और वो जो एक जलसा गाह के बाहर जलसा गाह था, जो एक इंतखाबी मुहिम का जोशो जज्बा है, जो इंतखाबी मुहिम के रंग हैं, वो हमें देखने को ना मिलते। तो ये भी, इसमें भी अल्लाह ताला की बेहतरी थी और बहुत मज़ा आया। हमारे साथ जो है पार्टी के लड़के भी थे, पुलिस वाले भी थे, उन्होंने हमें स्टेज पे पहुंचा दिया और मैडम जो है वो तकरीर अभी शुरू की थी उन्होंने, तो हम पहुंच गए। और जलसा का बहुत खूबसूरती से सजा हुआ था, उसकी तस्वीरें आप साथ साथ देख रहे होंगे। जलसा गाह के अंदर जो 2 बड़ी तस्वीरें जो है वो लगाई गई थी, जिसमें से एक मियाँ नवाज शरीफ साहब की तस्वीर थी और दूसरी बेगम कुलसूम नवाज साहिबा की तस्वीर थी। और ये ऐसे लग रहा था, 2 पिलर्स थे बड़े लाइट वाले थे गालिबन, उनके ऊपर लगी हुई थी, तो ऐसे ही लग रहा था कि जैसे यही पार्टी के 2 बड़े पिलर हैं, बुजुर्ग हैं, जिनके साए तले जो है वो हम सब पार्टी अपनी इलेक्शन कैंपेन का जो है वो आगाज़ कर चुके हैं।
اور آج مریم نواز صاحبہ جو ہیں وہ PMLN کی اوپننگ بیٹسمین تھی اور اوپننگ بیٹسمین نے جو ہے وہ آج سینچری کی ہے. پورے جو ہے وہ آپ ساتھ ساتھ دیکھ رہے ہوں گے پھول نگر، پھر پتوں کی، پھر ہر چھوٹی بڑی جگہوں کے اوپر جو پتہ بھی نہیں تھا ہمیں، وہاں پہ لوگ کھڑے ہوتے تھے. اور میڈم کا یہ پلس پوائنٹ ہے کہ وہ جہاں ان کو لوگ کھڑے ہوئے دکھیں ان کے استقبال کے لیے، اس کے لیے تو وہ ضرور ان کے پاس کھڑی ہوتی ہیں، وہ گزر نہیں جاتی. تو یہ جو اوپننگ بیٹسمین ہے ہماری، انہوں نے آج بہت چوکے چھکے مارے. اور آپ کو پتہ ہے کہ اوپننگ بیٹسمین کو جارحانہ ہونا چاہیے اور وہ جارحانہ تھی. لیکن یہ فرق ہے ہماری الیکشن کیمپین میں اور ہمارے لیڈروں کی تقریروں میں کہ ہمارے لیڈر جو ہیں وہ الزام تراشی، بدتمیزی، بد زبانی اور یہ نہیں کرتے جس طرح سے آج کل کچھ بیچارے نئے سیاستدان جو ہے وہ کر رہے ہیں. ایسا نہیں ہوتا. جو انہوں نے پاکستان کی سیاسی حالات کے اوپر بات کی، اس تقریر کے اندر جو مختلف چیزیں تھیں، اگر میں اس تقریر کو 3 حصوں میں تقسیم کروں، پہلا حصہ جو ہے وہ فیصلے سے متعلق تھا، بلے کے فیصلے سے متعلق، جس کے اندر جو باتیں کی جا رہی ہیں بلے کے فیصلے کے حوالے سے اس کو انہوں نے ایڈریس کیا. اور انہوں نے کہا کہ جب ان کو بار بار کہا جا رہا تھا کہ الیکشن کروا لیں، انہوں نے اپنے الیکشن نہیں کروائے، اور اس کے بعد اب خواہ مخواہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے اوپر سوالات اٹھانے کی کوئی جسٹیفیکیشن نہیں ملتی. پھر مزے کی بات یہ ہے کہ انہوں نے نئے جو انتخابی نشان ہیں PTI کو جو ملنے چاہیے ان کا بھی جو ہے وہ انہوں نے وہ بتا دیے ہیں کہ کون سے ہونے چاہیے. تو اور بڑی جو زبردست مجھے ایک تشبیہ لگی وہ تھی کہ انہوں نے جو بلہ ہے اس کو ڈنڈے سے تشبیہ دی، اور انہوں نے کہا کہ یہ بلہ جو ہے یہ ایکچولی ان کے ہاتھ میں ایک ڈنڈے کی طرح استعمال ہوا ہے. وہ آپ دیکھ لیں، وہ 2014 کا جو پارلیمنٹ میں دھاوا تھا، جو پارلیمنٹ کے اوپر جو ہے وہ انہوں نے یلغار کی تھی یا PTV کے اوپر یلغار کی تھی. اور یہ ہر وقت ان کی سیاست تشدد سے ہی، اب سوری سڑک تھوڑی سی ٹوٹی ہوئی ہے تو کوئی بات نہیں، اس بیچارے کا قصور نہیں ہے، سڑک جو ہے وہ ٹوٹی ہوئی ہے. تو اس پہ انہوں نے اس بلے کو تشبیہ دی اس ڈنڈے کے ساتھ، جس ڈنڈے کا یہ استعمال کرتے رہے ہیں اپنی سیاست میں ہمیشہ. اور پھر وہ ڈنڈا جو ہے اس کی ایکسٹریم دیکھی 9 مئی کو. تو انہوں نے کہا کہ ان کو جو ہے وہ 2 نشان ملنے چاہیے. یا تو ان کو نشان مل سکتا ہے پیٹرول پمپ، جی، جو یہ بنانے کے موجد ہیں. اور یقین مانے پہلی دفعہ میں نے اپنی سیاسی زندگی میں 20-21 سال کی سیاسی زندگی میں نے پہلی دفعہ پیٹرول پمپ کا نام سنا تھا کہ پیٹرول پمپ بھی کوئی بلا ہوتی ہے اور وہ بنتی کیسے ہے، یہ بھی ہم نے سیکھا زبان پارک کے باہر سے. تو ان کا جو ہے انتخابی نشان جو یا یہ ہونا چاہیے یا وہ گھڑی ہونا چاہیے تھا، جو رسٹ واچ ہے جو اس آدمی نے کعبہ شریف کی جو تصویر والی گھڑی اس نے بیچی تھی، یہ ہونے چاہیے. اور پھر جو دوسروں کو چور ڈاکو کہتا رہا، آج اس کا جو ہے وہ مختلف چوریوں اور ڈکیتیوں کے جو ہے اس کے اوپر وہ اس وقت جیل کاٹ رہا ہے. اس کے بعد جو دوسرا حصہ تھا ان کی تقریر کا، وہ مینیفیسٹو تھا، وہ منشور تھا جو پاکستان مسلم لیگ نون پاکستان کی عوام کے لیے بنا چکی ہے. اس کے سیلینٹ فیچرز آپ کہہ لیں کہ انہوں نے جو ہے اس کا اظہار کیا کہ کس طرح سے خواتین کے لیے، بچوں کے لیے روزگار میں اضافہ، بجلی گیس کی قیمتوں میں کمی اور مہنگائی میں کمی، یہ تمام چیزیں جو ہے یہ اس کو انہوں نے کیٹر کیا. اور پھر جو انہوں نے یہ بھی بتایا کہ جب وہ کیمپین کے لیے نکل رہی تھی تو میاں صاحب اس وقت جاتی عمرہ میں ایک میٹنگ کر رہے ہیں جس کے اندر جو حکومت انشاءاللہ تعالیٰ جو اللہ پاک اور عوام کی جو سپورٹ ہے اس سے اگر ہمیں ملتی ہے تو کون سے ایسے اقدامات ہیں جو فوری طور پر کرنے کی ضرورت ہوگی، کون سے لانگ ٹرم ہوں گے، اور اسی کو پلاننگ کہتے ہیں. اور وہ یہ میٹنگ کر رہے تھے. اس کے بعد بڑا خوبصورت انہوں نے آج ایک نعرہ انٹروڈیوس کرایا، اور وہ نعرہ ہماری الیکشن کیمپین کا نعرہ ہوگا انشاءاللہ تعالیٰ کہ پاکستان کو نواز دو. اور یہ نواز دو جو ہے یہ اس کے 2 میننگز ہیں. ایک تو نواز دو ہوتا ہے کہ آپ دے دیں اس کو، لیکن دوسرا نواز شریف ہے. اور اس سے خوبصورت نعرہ، اس سے خوبصورت لائن نہیں ہو سکتی. اور اس کو انہوں نے مختلف چیزوں سے ریلیٹ کیا کہ پاکستان کی عوام کو مہنگائی سے نجات سے جب نواز دو، پاکستان کی عوام کو جو ہے وہ بجلی کی کمی، بجلی کے بلوں میں کمی سے نواز دو، پاکستان کی عوام کو اچھے روزگار اور اچھی تعلیم و تربیت اور اچھی صحت کی سہولتوں سے نواز دو. سو پاکستان کو نواز دو، یہ ہمارا الیکشن
इंशाल्लाह ताला स्लोगन होगा, जो मुझे लग रहा है, और बहुत अच्छा नारा है ये। इसलिए ये आज एक बहुत ज़बरदस्त जो है वो प्रोग्राम था, जिससे मुझे लगता है कि सिर्फ ओकाड़ा नहीं, ओकाड़ा के इर्द गिर्द भी बहुत जितने जहाँ से वो गुजरी हैं वो इलाके भी चार्ज थे, और वहाँ पर भी एक मुस्लिम लीग नून का रंग आपको नज़र आ रहा था। और मुखालफिन को ख़बर हो कि हमारी ओपनिंग बैट्समैन ने सेंचुरी कर दी है, लेकिन अभी हमारे नायब कप्तान और हमारे कप्तान की बारी अभी बाकी है, तो अब भागना नहीं है, रोना भी नहीं है, और घबराना तो बिल्कुल ही नहीं है, क्योंकि अब आपको बड़ा शौक़ था शेर को मैदान में देखने का, और वो जो मुखालफिन और ख़ास तौर पर वो तजियाकार जो घर बैठ के पता तजियाकार बने हुए, वो फरमाया करते थे कि जी नून लीग डर रही है अवाम में निकलने से, अवाम में निकल नहीं सकते। आज उन्होंने अवाम का एक जम्मे गफ़ीर देखा, और इस जलसागाह के बाहर 3 गुना जलसा मैंने अपनी आंखों से देखा है। अल्लाह पाक इंशाल्लाह ताला, ओकाड़ा पहले भी PMLN का गढ़ था, हमेशा रहा है, और इंशाल्लाह इस दफ़ा भी हम ओकाड़ा से क्लीन स्वीप करेंगे, और ये तमाम सीटें जो है ये हम प्रोविंशियल असम्बली की हों या नेशनल असम्बली की हों, ये जीतेंगे, और यहाँ पर फिर से शेर दहाड़ेगा। मेरा आज का व्लॉग देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह अगले व्लॉग में आपसे बातचीत होगी। मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कर दिया कीजिए। खुदा हाफ़िज़।